बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम आपको हर तरह की इस्लामाबाद से जो अपडेट्स आ रही हैं वो आप तक पहुँचा रहे हैं। कप्तान रात को इस्लामाबाद पहुँच गए थे और इमरान खान के वहाँ पे पहुँचते ही सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल है। डी चौक के ऊपर शदीद शेलिंग की गई और उस शेलिंग का सिर्फ एक ही मकसद था कि किसी तरीके से जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं इनको पसपा कर दिया जाए, इनको पीछे धकेल दिया जाए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने डट कर एक नई मिसाल कायम कर दी है। लेकिन असल ख़बर ये नहीं है, असल ख़बर ये है कि जिस सूरत हाल से सब बचना चाहते थे वो सूरत हाल आ गई है। अब बात सियासतदानों से, सियासी जमातों से और जो सिविलियन इदारे हैं उनसे निकल के बाद फ़ौज तक आ गई है। फ़ौज का जो कंट्रोल है वो किन किन इलाकों तक हो गया है और वफाकी हुकूमत ने फ़ौज को क्या इख्तियारात दिए हैं, क्या उनके पास कंट्रोल हैं और फ़ौज बुलाने के अंदर ये किसकी नाकामी कहा जाएगा, किसने बैड प्लानिंग की जिसकी वजह से सारा कुछ हुआ। अब इसके बाद सूरत हाल क्या है। और फिर शहबाज शरीफ हुकूमत के मुतल्लिक जो इस्लामाबाद के अंदर ख़बरें हैं कि उन्होंने अपनी रुखसती का सामान और इंतज़ाम मुकम्मल कर लिया है, उनका काउंटडाउन शुरू हो गया है। आखिर वो काउंटडाउन क्या है और तसल्ली बख्श फार्मूले की बातें की जा रही हैं, वो फार्मूला आपके सामने रखूंगा। फिर राना सनाउल्लाह ने बहुत चैलेंज दिए थे इमरान खान को, इमरान खान ने वो चैलेंज पूरे कर दिए हैं, चैलेंज कबूल कर लिए हैं। अब राना सनाउल्लाह की बारी है कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। फिर जो मुख्तलिफ हामी लोग हैं, जो नून लीग के हामी हैं, उन्होंने एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर उंगलियां उठाना शुरू कर दी हैं। ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। मामला इस वक्त ये है कि रात को इस्लामाबाद में सूरत हाल काबू से बाहर हो गई। सूरत हाल इस किस्म की थी, उसकी वजह क्या है कि जो दिन भर तहरीक इंसाफ को सबक सिखाने की बातें करते रहे, जो कहते रहे कि हमें शर्मिंदगी इस बात के ऊपर है कि हम इंतज़ामात ज़्यादा कर बैठे, तहरीक इंसाफ के लोग नहीं निकले। फिर तक ये कहा गया कि लानत भेज दी है लोगों ने। फिर कहा कि लोगों ने इनको मुस्तरद कर दिया है, लोगों ने इनको उनका असल चेहरा दिखा दिया है। फिर हिना परवेज़ भट्ट जैसे लोगों ने कहा कि राना साहब आपको मान गए। फिर मरियम बीबी ने जो है वो जलती के ऊपर तेल वाला काम किया और कहा कि 2200 इस किस्म के लोगों की बातें की। अगर यही सूरत हाल थी तो रात को आपकी नींदें क्यों हराम हुई, सारी रात आप सो नहीं सके और आप सारी रात जो है ये चीज़ें करते रहे। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि अब गेम इनके हाथ से निकल गई है। मैं आपको बता रहा था कि चीज़ें इनके हाथ में नहीं हैं, ये नहीं कर सकेंगे। उसकी वजह यह है कि इनकी फ्रस्ट्रेशन की एक वजह रात को IMF से इनको जो साफ इनकार हुआ है, इनकी परेशानी तो वो भी है कि अब ये करें तो करें क्या। इस सारी सूरत हाल के दौरान रात को आर्टिकल 245 के तहत, जो मैं आपको खबर पहले दे चुका हूं कि तजवीज़ मौजूद थी, रात को बाज़ाब्ता तौर पे वफाकी हुकूमत ने फ़ौज को तलब कर लिया। इस्लामाबाद के अंदर बाज़ाब्ता इमरान खान के पहुँचते ही फ़ौज आ गई है। मुख्तलिफ इमारतें, जो रेड जोन की सिक्योरिटी है वो फ़ौज के पास है। उसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट है और जो दीगर बिल्डिंग्स हैं उनकी सिक्योरिटी फ़ौज के पास। और ये आइन के आर्टिकल 245 के तहत सिविल गवर्नमेंट की एड के लिए, उनकी मदद के लिए किसी भी वक्त जो है उनको बुलाया जा सकता है। अब सूरत हाल ये है, पहला नुक्ता ये पैदा होता है जो आपको समझना है कि फ़ौज बुलाई कब जाती है। फ़ौज बुलाने का मतलब ये है, हम जो आपको बात कह रहे थे कि शहबाज शरीफ हुकूमत हिम्मत हार चुकी है और इमरान खान अपना केस जीत चुका है। मज़हर अब्बास सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने रात को कह दिया था कि मौजूदा हालात में इमरान खान जो हैं वो इस गवर्नमेंट से जीत गए हैं। जब सिविलियन हुकूमत, जब सिविल इंतज़ामिया मुकम्मल नाकाम हो जाती है, जब पुलिस और रेंजर से भी बात बढ़ जाती है, क्योंकि रेंजर्स आपने पहले ही तलब की हुई थी रेड जोन के लिए, तो रेंजर्स वाली बात भी जो है वो उससे थोड़ी आगे चली गई, तो अब फ़ौज आ गई है। और हुकूमत ने रात को भी कोई कमी नहीं छोड़ी। इमरान खान की गिरफ्तारी की कोशिश की गई और गिरफ्तारी की कोशिश है जी, इस्लामाबाद जैसे ही पहुंचे तो हम इनको पकड़ लेंगे और ये सारा कुछ कर लेंगे। अब उस सारी कोशिश के दौरान इनको क्या लगता है कि इमरान खान जो हैं वो 10 लोगों के साथ आए हैं या उनकी कोई तैयारी नहीं है। उनके साथ उनकी सूबे की हुकूमत है, चीफ मिनिस्टर वहाँ पे मौजूद थे, काबीना के लोग मौजूद थे और उन्होंने जो एलीट फोर्स है, जो यानी उनकी पुलिस है, कमांडो पुलिस जो है, उसका स्पेशल दस्ता इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए उन्होंने डिप्लॉय किया हुआ था, कोई ऐसी गलती ना की जाए। अब सीनियर सहाफ़ी कामरान खान के मुताबिक फ़ौज
اپنی عوام کے اوپر تو گولی نہیں چلاتی، اپنے لوگوں کے ساتھ تو نہیں لڑتی، اب وہ کرتے کیا؟ انہوں نے کہا جی اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حکومت فیصلے تو پہلے بھی نہیں کر سکتی تھی، تو فوج اب براہ راست عمران خان اور عمران خان کے ساتھ جو موجود عوام ہے ان کے ساتھ براہ راست بات چیت کرے گی، اور اس براہ راست بات چیت کا مطلب یہ ہے کہ ایک تسلی بخش فارمولہ تجویز کیا جائے گا جو ان سب کے لیے قابل قبول ہو، اور کامران خان کے مطابق اس حکومت کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے، اور انہوں نے پریڈکشن کی تھی کہ اگلا ہفتہ تبدیلیوں کا ہے، اور وہ اس بات کے اوپر جو ہے وہ اب بھی قائم ہے۔ اب اس ساری صورتحال کو لے کے جو ڈی چوک کے اندر شدید انہوں نے شیلنگ کی عمران خان کے آنے کے متعلق سے پہلے عمران خان بار بار کہہ رہے تھے، چونکہ انہوں نے رکاوٹیں اتنی کھڑی کی ہوئی تھی، پہلے بس پھنس گئی، پھر اس کے بعد ریٹ کے ڈھیر لگائے ہوئے تھے تاکہ موومنٹ بہت سلو ہو، کپتان بار بار کہہ رہے تھے لوگوں سے کہ آپ نہیں جائیں، میں آ رہا ہوں، آپ میرا ویٹ کریں، لیکن اس دوران انہوں نے پوری کوشش کی کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو بھگا سکے، لیکن یہ بھگا نہیں سکے۔ اس کے بعد بہت تنقید ہو رہی جی سپریم کورٹ کی وجہ سے سارا کچھ ہوا، سپریم کورٹ کے اس بینچ کی وجہ سے۔ اگر آپ یہ بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان سے یہ پوچھیں کہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ کوئی گرفتاری نہیں کریں گے، سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آپ رکاوٹیں ہٹائیں گے، سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آپ شیلنگ بند کریں گے، کہ آپ نے شیلنگ بند کی، آپ نے حماد اظہر کو وزیر آباد پولیس نے گرفتار کیا، کیا اس کا کوئی جواب کسی کے پاس ہے؟ جو اعجاز چودھری ہیں، محمود الرشید ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا، کیا ان کو رہا کیا گیا؟ تحریک انصاف کے جتنے لوگ آپ نے گرفتار کیے کیا آپ نے رہا کیے؟ اور پھر اسد عمر نے کہا کہ جب سپریم کورٹ کے احکامات آئے اس سے پہلے ہی ہمارے لوگ تو ڈی چوک پہنچ چکے تھے، ہم جہاں پہ بھی ہوتے تو وہ یہی سمجھا جاتا کہ ہم نے خلاف ورزی کی ہے، تو ہمارے پاس کوئی اس کے پاس آپشن نہیں تھا۔ اب یہ اصل وہ سچویشن ہے جس وجہ سے ان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور یہ ججز کے اوپر بھی، جس طرح مریم بی بی کہہ رہی تھی آپ یہ روایت نہ ڈالیں کہ جو آپ کو گالیاں دے، جو آپ کے اوپر تقریریں آپ کے خلاف کرے، آپ اس کے حق میں فیصلے کرتے ہیں، تو یہ صرف اور صرف ان کا ایک نیریٹو ہے، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پھر رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ آپ میرا نام بدل دیجئے گا، اور ولدیت اور پتہ نہیں کیا کچھ کہا تھا میں نہیں چاہوں گا، تو عمران خان جو ہے وہ 20 لوگ بھی اسلام آباد نہیں لا سکیں گے۔ شیخ رشید بھی ڈی چوک پہنچے جن کو ان کو نے گرفتار کرنا تھا، باقی بھی ساری پرسنالٹیز جہاں سے ڈاکٹر یاسمین راشد پہنچے، عثمان بزدار کے متعلق بہت کہا گیا جی وہ کہاں پہ ہے، وہ بھی ڈی چوک کے اندر پہنچے۔ اور صورتحال آپ کے سامنے میں یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ رانا ثناءاللہ کا جو چیلنج عمران خان اسلام آباد پہنچنے کا تھا وہ انہوں نے چیلنج قبول کر لیا۔ اب کیا رانا ثناءاللہ میں اتنا ظرف ہے کہ رانا ثناءاللہ میں اتنا سپورٹس مین اسپرٹ ہے کہ وہ اپنا ریزگنیشن جو ہے وہ دیں اور کہیں جی میں ناکام ہو گیا ہوں، اور آپ کی سول انتظامیہ تو پیچھے ہٹ گئی، آپ کو مجبوراً فوج بلانا پڑی اور آپ تڑیاں لگا رہے تھے عمران خان کو جس کا آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ اب دوسری جانب جو ان کے حامی صحافی ہیں وہ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، مثال کے طور پہ نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں جناب کہ اس پوری سچویشن کے دوران جو عمران خان ہیں ان سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ونر ہے، اور سب سے زیادہ جو نقصان ہے وہ نون لیگ کا ہوا ہے کیونکہ وہ ٹریپ ہوئے ہیں۔ اب یہ بہت ساری باتیں یہی نجم سیٹھی تھے جو ہمیں بتا رہے تھے کہ عمران خان سے نمٹنے کا وہاں سے پیغام آ گیا ہے کہ عمران خان سے نمٹ لیں گے، اور یہی نجم سیٹھی تھے جو ہمیں بتا رہے تھے کہ جنرل فیض کا تبادلہ کیا جا رہا ہے، لانگ مارچ سے پہلے ہو جائے گا، پھر آگے زرداری صاحب نے کہا کہ ان کو کھڈے لائن، یہ سارے کے سارے ان کی زبان بولتے ہیں، اس سے زیادہ اس کی حقیقت نہیں ہے۔ پھر طلعت حسین یہ فرما رہے تھے جی عمران خان کو بھی نہیں گرنے دینا، یہ سارے کا سارا اب جو ہے وہ تاریخ انتخابات کی طے کروائی جا رہی ہے، اور ان کو اسلام آباد میں بٹھا کے اس کے بعد ایک پرامن جو معاہدہ ہے وہ کروانے کا پلان ہے، یعنی جب تک آپ کو عدالتوں نے عمران خان کے خلاف فیصلہ دیا تو آپ کو قبول تھا، آئین اور قانون کی فتح تھی، لیکن جیسے ہی انہوں نے آپ کو غیر آئینی غیر قانونی کام کو روکا تو آپ نے عدالتوں کے اوپر چڑھائی شروع کر دی، اور پھر وہ اسٹیبلشمنٹ جو کل تک نیوٹرل تھی آج اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ آپ پولیٹیکلی اپنے معاملات کو روکو، اگر وہ عمران خان کو سپورٹ نہیں کرے تو آپ کو بھی سپورٹ نہیں کر رہے، لیکن آپ نے وہاں کے اب چیخیں مارنا شروع کر دی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔